हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो। उम्मीद है आप सब फिट एंड फाइन होंगे और फिट एंड फाइन रहना भी चाहिए। बस वादे के मुताबिक आज फिर मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो लेकर हाजिर हो गई हूँ। उम्मीद है जैसे मेरी सारी वीडियो रहती है आज भी वैसे ही रहेगी इंशाल्लाह। और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मैं बार बार यही कह रही हूँ, ठंडी बस आ रही है और आ गई है। चलिए फिर ठीक देखते हैं आज का ड्रेस कैसा है और कैसा लगता है। और जिन लोगों को मेरा ड्रेस अच्छा लग रहा है उन सब का बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए फिर ठीक देखते हैं, आइए। इंसान को खामोश और अक्लमंद उसकी उम्र नहीं, उसकी जिम्मेदारियां बना देती हैं। जाहिल गुफ्तगू के बजाय बहस को पसंद करता है और जब उससे जवाब नहीं बन पाता तो आपके खिलाफ हो जाता है। जिंदगी एक आईना है, इसे बेजार होकर देखेंगे तो बेजार होते जाएंगे, मुस्कुराते हुए देखेंगे तो मुस्कुराते चले जाएंगे। लंबा धागा हमेशा उलझ जाता है और लंबी ज़बान हमेशा उलझा देती है, इसलिए दोनों को समेट कर रखें। जितना जल्दी खुदा हाफिज कहोगे उतना ज़्यादा महफूज रहोगे। किसी को भी उसके माजी की वजह से मत परखो, हो सकता है वो अब वहाँ ना रहता हो। सबसे बड़ा मसला ये है कि हम किसी की बात को जवाब देने के लिए सुनते हैं, ना कि समझने के लिए। जिस खास के लिए आप खास नहीं उसे आम कर दो और जिस आम के लिए आप खास हो उस आम को खास कर दो। चाहे कितना ही बूढ़ा हो मगर घर का सबसे मजबूत सतून बाप ही होता है। मंजिल मिले ना मिले बात की बात है, हम कोशिश भी ना करें ये गलत बात है। सब्र जितना भी करना पड़े करो, इंतज़ार बिल्कुल ना करो, इंतज़ार सिर्फ मुर्दे कर सकते हैं, जिंदों के लिए सब्र है। और वैसे भी इंतज़ार की सिर्फ ज़हमत होती है जबकि सब्र का फल होता है। खामोश लोगों के दिमाग शोर मचाते हैं। ज़िंदगी में चोट लगना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि ज़ख्म जैसा कोई उस्ताद नहीं। हम कुछ लोगों की ज़िंदगी में 12वीं खिलाड़ी के तौर पर होते हैं। जब कोई और दस्तयाब ना हो तो फिर हमारा इंतखाब होता है। आपकी जेब में पूरा कुरान होने से बेहतर है कि चाहे कुरान की एक आयत ही क्यों ना हो लेकिन वो आयत आपके अमल में हो। अकेली औरत जिम्मेदारी होती है, मौका नहीं। इंसान जब गुनाह का इरादा करता है तो दाएं बाएं आगे पीछे सब देख लेता है, बस अपने अंदर और ऊपर नहीं देखता। अगर कोई आपसे जलता है तो फिर आपका फ़र्ज़ बनता है कि उसे पूरी जिम्मेदारी से जलाएं। खुश रहना चाहते हो तो लोगों की बातों को वही अहमियत दो जो चाय के ऊपर आई बलाई को देते हो। जब आप गलती पर हो तो गलती तस्लीम कर लिया करें और जब आप दुरुस्त हों तो खामोशी अख्तियार कर लिया करें। ज़िंदगी में अगर कोई आपका किरदार उठाकर चौक में भी रख दे तो इत्मीनान रखो
اور یاد رکھو کہ جب تک اللہ نہ چاہے کوئی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کیونکہ عزت اور ذلت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ 10 میں سے 9 مشکلات سستی اور لاپرواہی کی وجہ سے آتی ہے۔ لوگ کیچڑ سے بچ کر چلتے ہیں تاکہ کپڑے خراب نہ ہو جائیں، اور کیچڑ کو یہ گھمنڈ ہوتا ہے کہ لوگ اس سے ڈرتے ہیں۔ ہمارے ارد گرد بھی کچھ انسان اسی گمان میں رہتے ہیں۔ جب کوئی کیل بن کر مسلسل چبھنے لگے تو فوراً ہتھوڑی بنو اور اسے گاڑ دو۔ جب کوئی دل کے دروازے پر دستک دے تو دروازہ فوراً مت کھولا کریں۔ کچھ لوگوں کی عادتیں بچوں جیسی ہوتی ہیں، دستک دے کر بھاگ جاتے ہیں۔ سونے سے ذرا پہلے آپ کے دماغ میں جو آخری انسان آتا ہے وہی آپ کی خوشی یا پریشانی کا باعث ہوتا ہے۔ اپنے راز خود تک محدود رکھ کر بہت سی پریشانی سے بچا جا سکتا ہے۔ جتنا زیادہ سوچو گے اتنا زیادہ اذیت میں رہو گے۔ یا تو خود کو مضبوط کر لو یا مصروف کر لو۔ پاؤں کو مٹی سے بچانے کا طریقہ جوتا پہننا ہے، نہ کہ سارے شہر میں قالین بچھانا۔ ہمیشہ خوش رہیں، خاص طور پر ان کے لیے جو آپ کو خوش دیکھنا نہیں چاہتے۔ بیوقوف مرد عورت کو کہتا ہے کہ چپ کرو، اور عقل مند عورت کو کہتا ہے خاموشی تم پر بہت جچتی ہے۔ تنہا بیٹھا کرو، تمہیں سب سوالوں کے جواب مل جایا کریں گے۔ بے پرواہ ہو جاؤ، زندگی آسان ہو جائے گی۔ عام طور پر مردوں کو وہی عورتیں اخلاق سے گری ہوئی نظر آتی ہیں جو ان کے بجائے کسی اور سے ہنس کر بات کر رہی ہوتی ہیں۔ آپ کے ارد گرد کوئی مجبور، پریشان حال یا مصیبت زدہ ہے تو مت سمجھیں یہ اس کی آزمائش ہے، یہ آپ کی بھی آزمائش ہے۔ زبان ایک ایسا درندہ ہے کہ اگر اسے چھوڑ دیا جائے تو تمہیں ہی چبا جائے گا۔ اگر کوئی آپ کی فکر کرتا ہے تو اس کی قدر کرو، کیونکہ دنیا میں تماشائی زیادہ اور فکر کرنے والے بہت کم ہوتے ہیں۔ صبر ایک ایسی سواری ہے جو اپنے سوار کو گرنے نہیں دیتی، نہ کسی کے قدموں میں نہ کسی کے نظروں میں۔ اپنا کردار بنانے میں اتنا مشغول ہو جاؤ کہ دوسروں پر تنقید کرنے کا وقت ہی نہ ملے۔ علم تمہیں راہ دکھاتا ہے اور عمل تمہیں مقصد تک پہنچاتا ہے۔ ہمیشہ ایسے شخص کو چنا کرو جو آپ کو عزت دے، کیونکہ عزت محبت سے کہیں زیادہ خاص ہوتی ہے۔ اس شخص کو دوست مت بناؤ جو کسی محفل میں آپ کو شرمندہ کرنا چاہے، چاہے وہ مذاق میں ہی کیوں نہ ہو۔ بیوقوف ترین انسان وہ ہے جو اپنی بد کلامی پر فخر کرتا ہے۔ اپنے وہ نہیں ہوتے جو رونے پر آتے ہیں، اپنے وہ ہوتے ہیں جو رونے ہی نہیں دیتے۔ نماز کی فکر اپنے اوپر فرض کر لو، خدا کی قسم دنیا کی فکر سے آزاد ہو جاؤ گے